अस्सलाम वालेकुम जी। बाद लोग ये ख्वाहिश रखते हैं कि वो जिन्नात की तस्खीर करें, यानी जिन्नात को काबू कर लें और उनसे मुख्तलिफ काम लें। आज के अमलियात इसी मकसद के लिए बड़े ताकतवर अमलियात दिए जाएंगे, आसान होंगे, कोई भी कर सकता है। इसके साथ प्रोटेक्शन के लिए भी बताया जाएगा किस तरह प्रोटेक्शन की जा सकती है, किस तरह काबू में लाया जा सकता है, जायज़ मकसद के लिए अमल किए जाए, कि ये मकसद ना हो, ये नीयत ना हो कि कोई गलत मकसद जिन्नात के ज़रिए पूरा किया जाएगा, नहीं तो ये मखलूक जो होती है वो तंग भी करती है, जान भी ले सकती है। यह अपने वजीफ़ा जो है से अलीमुल हकीम तक पारा एक कशफ लूम व तस्खीर जिन्नो इंसान के लिए मुफीद है। जिस महीना की पहली तारीख को पंजशंबा हो, उसल करके इस दिन रोज़ा रखे, शाम को जौ की रोटी और शक्कर और किसी किस्म के साग से इफ्तार करे और अपने वक्त में सो रहे। जब निस शब हो यानी आधी रात हो जाए, उठकर वजू करके लो बकिबला यानी जिस तरफ नमाज पढ़ी जाती है उस तरफ मुंह करना है, बैठ कर ये आयतें 33 बार पढ़े। फिर कांच के बर्तन पर मुश्क ज़ाफ़रान और गुलाब से इन आयतों को लिख कर और आबे ज़ाला से यानी बारिश का जो पानी होता है धो कर पिए और सो रहे 7 रोज तक इस तरह। और आखिरी दिन ये आयतें 70 बार पढ़े, मगर मकान तन्हाई का हो और ऊद की धुनी दे। फिर फारग होकर इन्हें कपड़ों में सो रहे, इंशाल्लाह मकसूद हासिल होगा। ये अमल जब किया जाता है, जिन्नात की हाजिरी होती है, जब हाजिरी हो जाए पास गोश्त रखा जाता है, बड़ा गोश्त जो होता है, बीफ जो होता है, उसे पास रखना, दाएं का लिया जाए, भैंस का ना लिया जाए, उसे पास रखा जाता है। और अपने गिर्द हिसार बांध लेना भी बेहतर होता है, बिस्मिल्लाह का हिसार बांधे। आसान तरीका हिसार का बताए देते हैं यहाँ पे कि आपने सिर्फ और सिर्फ 786 दफा बिस्मिल्लाह पढ़नी है। अपनी शहादत की उंगली जो इंडेक्स फिंगर होती है उस पर फूंक मारनी और अपने इर्द गिर्द घुमा देना इसे, बस उसके अंदर ही फिर बैठना, बाहर चाहे जो मर्जी हो उससे बाहर ना निकला जाए। गोश्त जो है वो इसलिए पास रखा जाता है, हिसार के अंदर ही रखना है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कोई ऐसा मसला कि जिन बेकाबू हो जाए, तो गोश्त जो है वो उस जिन के हवाले कर दिया जाता है। अगर अमल मुकम्मल हो जाए तो ये गोश्त कब्रिस्तान में रख दिया जाता है। अमल बड़ा ताकतवर है, जो इंसान करता है वो जिन्नात को अपने ताबे जरूर कर लेता है। मवारी के दिनों में बहनें हरगिज ना करें, तन्हाई में किया जाने वाला अमल है। किसी ऐसी जगह का इंतखाब करें जहाँ पे बिल्कुल तन्हाई हो। शोर शराबे वाली जगह पर भी अमल नहीं करना चाहिए, जहाँ किसी का आना जाना हो वहाँ भी नहीं करना चाहिए। और जब जिन्नात आपके ताबे हो जाए, काबू आ जाए, तो किसके बारे में किसी को ना बताएं, वरना अमल का असर जाता रहेगा, बाजू का उल्टा भी पड़ जाता है। तमाम चीज़ें बताना ज़रूरी होती हैं। ये जो छोटा सा आपको नक्श नज़र आ रहा है, इसके बारे में मैं एक ख़ास अमल बताता हूँ। ये बिल्कुल ऐसे काम करता है जैसे आपने देखा होगा कि जिन्हें जो है वो चिराग से निकल आना, यानी चिराग से उसका ताल्लुक होता है, उसको रगड़ा जाए तो चिन्ह हाजिर हो जाता है। आपके ताबे रहता है जिसके पास वो चिराग होता है। ये फिल्मों में, ड्रामों में, कहानियों में ऐसा कहा जाता है, ये हकीकत है। जो इस नक्श को नकल करता है, इस पे अमल करता है, जिसके पास ये ताबीज़ होता है, जिन्नात उसके ताबे आ जाते। कैसे अमल किया जाता है मुकम्मल तरीका मैं बताऊंगा। सबसे पहले तन्हाई वाली जगह पे आपने मसल्ला जो जाय नमाज होती है उसको बिछा के लात के पिछले पैर जो आधी रात होती है किबले की तरफ मुंह करके बैठ जाना है। ये जो नक्श है इसको अपने मुसल्ले के दाएं कॉर्नर, जो आगे आगे वाला दाएं कॉर्नर होता है, राइट कॉर्नर जो होता है, उसके नीचे रख दिया जाता है। उसके बाद आपने मुसल्ले के ऊपर बैठ के आपने सिर्फ और सिर्फ 333 बार रोजाना यमन शुरू करना है और रोजाना करना है। 333 बार जो है वो आपने या अल्लाह या अल मुल गैब, या अल्लाह या अल मुल गैब, ये पढ़ना है। और उसके बाद दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक मुझे गैब का इल्म अता कर, मुझे वो मखलूकात दिखा मेरे ताबे कर जो तेरी पैदा करता है, जो आम इंसान को नजर नहीं आती। तब इंसान कहा जाता है ये अमल करता रहता है, 33 दिन का अमल होता है।
اور اس کے بعد روزانہ یہ نقش اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے۔ جس کے پاس یہ نقش ہوتا ہے، عمل مکمل ہونے کے بعد جنات اس کے قابو آ جاتے ہیں۔ وہ ایسی حیرت انگیز اپنی زندگی میں چیزیں دیکھتا ہے جو اس سے پہلے اس نے کبھی نہیں دیکھی ہوتی۔ لیکن یہاں پر گزارش ہے، کسی سے اس کا ذکر نہ کیا جائے ورنہ فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ لازم اس چیز پہ عمل کیا کریں۔ میں ویسے نہیں کہتا کہ کسی سے ذکر کر دیا جائے، یہ عملیات ایسے ہوتے ہیں پھر وہ فائدہ نہیں مل پاتا۔ چال دی ہے باقی اس نقش کی بھی۔ یہ نقش کچھ دن پہلے ہمارے اس چینل پہ دیا گیا تھا، یہ دوبارہ ایک مزید عمل کے لیے دیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے ایک گزارش ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور بتایا کریں، اس طرح ہم نے عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہ آپ سے گزارش ہے۔ اور جمعرات کی خاص دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں چھوڑا کریں، اور جنہوں نے پہلے نام چھوڑے ہوتے ہیں آپ نے ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ ان کے مسائل حل کرے، ان کی حاجات پوری کرے۔ دوسرے آپ کے لیے دعا کریں گے تو یہ ایک سلسلہ کی لڑی بن جاتی ہے۔ تو آپ کے کئی مسائل بغیر عملیات کے بھی اللہ کے فضل سے حل ہو جاتے ہیں۔ تو نام ضرور کمنٹس میں چھوڑنا ہے دعا کے لیے، اور دوسروں کے لیے دعا کرنی ہے۔ باقی یہ جو نقش ہوتا ہے، اس کو کرنے کا خاص طریقہ میں بتا دیتا ہوں۔ اس کو نقل کیا جائے، نقل کرنے کے بعد اس کو ایک پانی کی بوتل دی جاتی ہے، اس میں سے ڈال دیا جاتا ہے۔ ڈالنے کے بعد اس بوتل کو ڈھکن نہیں لگایا جاتا، ڈھکن لگا بنا آپ نے اسے کھلی ہوا میں یا دھوپ میں رکھ دینا۔ کہا جاتا ہے جیسے جیسے اس پانی کی رنگت بدلے گی، جیسے جیسے پانی کی رنگت بدلے گی، ویسے ویسے آپ خواب کے ذریعے پہلے، اس کے بعد حقیقت میں وہ مجربات دیکھیں گے جو اس سے پہلے آپ نے کبھی نہ کیے ہوں گے۔ آپ نے اس کے ساتھ جو ہوتا ہے سورہ کوثر کثرت سے پڑھنی ہوتی ہے اٹھتے بیٹھتے، اور اس بوتل پہ جب وقت ملے پڑھنے کے بعد پھونک مارنی ہوتی ہے۔ یہ جو انسان عمل کر رہا ہوتا ہے اسی کو سارا کچھ نظر آئے گا، کسی اور کو نہیں۔ مجرب عمل ہے، آزمودہ ہے، ناپاکی میں نہیں کیا جاتا، ماہواری میں ہرگز محنت نہ کریں ورنہ فائدہ نہ ملے گا۔ اور یہ 100% تب آپ کریں گے آپ کو اس کے فوائد نظر آئیں گے 100%۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیا گیا ہے، ان پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے۔ انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اور یہ بھی آپ سے گزارش ہے کہ کوئی مسئلہ ہوا کرے پریشان نہ ہوا کرے، توکل اللہ کی ذات پہ رکھا کریں۔ جو اللہ کی ذات پہ توکل رکھنا نہیں چھوڑتا، مایوس نہیں ہوتا، اللہ ضرور اس کی مدد کرتا ہے، دیر ہو سکتی ہے لیکن اللہ مدد کرتا ہے۔